औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला मुहम्मद वअज्जल फरजम। तमाम देखने वालों को सैयद अली लुत्फ़ी का सलाम पहुँचे। तोहफ़ा अलैहिस्सलाम मदद। नाज़रीन, आज का दिन शहादत अमीर कायनात मौला अली की शहादत का दिन है, और ये वो क़यामत का दिन है कि जिस दिन तमाम अहले बैत सोग में, तमाम फरिश्ते सोग में, तमाम अम्बिया सोग में, तमाम इंसानियत सोग में, कायनात की ज़रा ज़रा कायनात की हर शय रो रही है, क्योंकि कायनात की हर शय पर इमाम की अताअत वाजिब है। और इसकी दलील कैसे मिलती है? अज़ादारान मज़लूम करबला 19 रमज़ान को फजर के वक्त मौला को ज़रब लगी, और 19 रमज़ान से कुछ दिन पहले मौला अपने रिश्तेदारों के घर अफ्तार के लिए जाया करते थे। 19 रमज़ान से एक दिन पहले मौला अपनी बेटी बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा के घर अफ्तार के लिए जाते हैं, और बेटियों को तो मान होता है मेरा बाप मेरे घर आ रहा है और जिसका बाप अली जैसा हो। तो बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा ने दस्तरखान लगाया अफ्तार के लिए, और दस्तरखान पे अपने बाबा अली के लिए नमक, खजूर और दूध पेश किया। मौला अली ने हैरान होकर कहा, बेटा क्या तुम नहीं जानती कि तुम्हारे बाबा ने आज तक एक से ज़्यादा ग़िज़ा से अफ्तार नहीं किया? तो बीबी सोचती हैं कि क्यों ना मैं दूध बाबा को पेश करूँ, खजूर और नमक उठा लेती हूँ। मौला ने कहा, नहीं बेटा, ये नमक यहीं रहने दो, खजूर और दूध कुफे के उन यतीमों को दो जिनके पास पीने के लिए दूध नहीं है, जिनके पास खाने के लिए खजूर नहीं है। यह है अली का किरदार। और मौला ने नमक से अफ्तार किया और मामूल के मुताबिक इबादत करते रहे, और राज़ो न्याज करते हुए आसमान की तरफ देख के कहते हैं, आ गया वो वक्त जिसका अली से वादा लिया गया था, आ गया वो वक्त जिसका अली ने वादा किया था। और सुबह नमाज फजर पढ़ाने के लिए जैसे ही मौला अली मस्जिद कोफा के लिए घर से रवाना होते हैं, रास्ते में जिन्नात मौला का रास्ता रोक लेते हैं, मौला ना जाएं। मुर्गाबियाँ परिंदे मौला का रास्ता रोक लेते हैं, मौला ना जाएं। कुफे के यतीम बच्चे मौला के पाँव में लिपट जाते हैं, मौला ना जाएं। हम एक बार यतीम हुए, हम दोबारा यतीम नहीं होना चाहते। मौला अली कहते नहीं, इस वक्त मेरे लिए अल्लाह की रज़ा से बढ़कर कोई रज़ा नहीं है। आज़ादारान मज़लूम करबला मौला अली मस्जिद कोफा में दाखिल होते हैं, सबको नमाज के लिए उठाते हैं। अपने कातिल अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम को कहते, उठ तू अपना काम कर, अली अपने काम को जा रहे। आज़ादारान मज़लूम करबला यहाँ शेर है, तूने समझा फ़कत खैबर ही उड़ाता है अली, तूने समझा फ़कत खैबर ही उड़ाता है अली, या कभी पर्दाए महराज पे जाता है अली। तारीख पढ़ के देख लो मिल जाएगा यही, तारीख पढ़ के देख लो मिल जाएगा यही, सोए हुए कातिल को जगाता है अली। आज़ादारान मज़लूम करबला मौला अली नमाज की हालत में जब जाते हैं, मौला अली जैसे ही सजदा इख्तियार करते, जैसे ही सजदे की हालत में जाते हैं, अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम ने जहर में बूझी हुई जहर आलू तलवार से मौला की पेशानी पे ऐसी ज़रब लगाई कि मौला की पेशानी लहू लहान होगी। हज़रत जिब्रील की सदा आती है, वल्लाह आज अल्लाह के हदायत के अरकान मुनहदम हो गए। आज़ादारान मज़लूम करबला तब मौला ने ये नहीं कहा, ए हसन, ए हुसैन, ए अब्बास आओ मुझे संभालो। मौला ने कहा, ए हसन आओ नमाज मुकम्मल कराओ, कहीं ऐसा ना हो नमाज कज़ा हो जाए। आज़ादारान अमीर मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब सलाम, यहाँ अमीर अनीस का एक शेर है, गहरा था ज़ख्म फ़र्क़े इमाम हिजाज पर, गहरा था ज़ख्म फ़र्क़े इमाम हिजाज पर, सर से टपक रहा था लहू जा नमाज पर। आज़ादारान मज़लूम करबला कैसा वो वक्त होगा जब कातिल सामने और मौला अली मौला अब्बास को कह रहे, अब्बास शरबत या पानी लेके और इसे पिलाओ, इसकी सांसें तेज हुई हैं। आज़ादारान मज़लूम करबला यहाँ शेर है, पहला ये इम्तिहान है गाजी के सब्र का, पहला ये इम्तिहान है गाजी के सब्र का, अब्बास खामोश है सामने कातिल है बाप का। आज़ादारान मज़लूम करबला नमाज खत्म होने के बाद तमाम चाहने वाले और मौला इमाम हसन, इमाम हुसैन, मौला अब्बास मौला को घर की जानिब लेके जाते हैं, और जैसे ही घर के करीब पहुंचते हैं, मौला अली कहते हैं, हसन है, हुसैन है, अब्बास पीछे कौन है? कहा, मौला आपके चाहने वाले हैं। तो मौला ने कहा, मैं चाहता हूँ इनको यहीं रोक दिया जाए। कहा, क्यों बाबा? कहा, मेरे जख्मी होने की खबर पहुंच गई है मेरे घर पर, और मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटियों की रोने की आवाज़ ना महरमों के कानों में जाए। मैं कहूँगा, मौला आज तो आप ये कह रहे हैं, ज़रा वहाँ कुफे और शाम के बाजार की तरफ नज़र कीजिए, जब यही ज़ैनब होगी जिसके सर से चादर छीन ली जाएगी, यही कुलसूम होगी जिसके सर से चादर छीन ली जाएगी। आज़ादारान मज़लूम करबला जब मौला अली को घर लेके जाया गया तो घर में कोहराम बर्पा हो गया, और तबीब को बुलाया गया। तबीब ने कहा, मौला को इतना जख्मी, इतना जहर दिया गया है कि मौला को जितना दूध पिलाया जाए कम है। आज़ादारान मज़लूम करबला ये सुनना था कि कूफे के यतीम छोटे छोटे बच्चे अपने हाथों में छोटे छोटे कुज़े लेकर आ गए और कहा, हमें दूध मिले ना मिले, हमारे मौला को दूध पेश किया जाए। हम एक बार यतीम हुए, हम दोबारा यतीम नहीं होना चाहते। आज़ादारान मज़लूम करबला यहाँ मौला अली ने कुछ वसीयत की है जो कि नहजुल बलागा में मौजूद है और वाज़िया रहे। ये वसीयत वो सुना तो इमाम हसन, इमाम हुसैन को रहे, लेकिन ये तमाम उम्मत की इस्लाह के लिए, ताकि हम और आप सुने समझें ये क्या है। और मौला अली कहते हैं, मैं तुम दोनों को खुदा से डरने की वसीयत करता हूँ, और दुनिया की तरफ माइल ना हो, ख्वाह वो तुम्हारी तरफ माइल हों।
اور دنیا کی جو چیز تم سے روک لی جائے اس پر افسوس نہ کرنا، اور جو بھی کہنا حق کے لیے کہنا۔ یہ وصیت امام حسین کو سنانے کے لیے، امت کو سنانے کے لیے، تاکہ ہم اور آپ سیکھیں کیا ہے۔ مولا علی کہتے ہیں جو کچھ کرنا ثواب کے لیے کرنا، اور ظالم کے دشمن رہنا اور مظلوم کی حمایت میں رہنا۔ میں تم دونوں کو اور اپنی دوسری اولادوں کو اور یہ نصیحت کرتا ہوں، اور جہاں تک میرا یہ پیغام پہنچے، وصیت پہنچے، ان سب کو وصیت کرتا ہوں کہ اللہ سے ڈرتے رہنا اور اپنے امور کو منظم رکھنا اور باہمی تعلقات کو سلجھائے رکھنا، کیونکہ میں نے تمہارے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے، آپس کی کشیدگیوں کو مٹانا عام نماز روزے سے افضل ہے۔ دیکھو یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، ان پر فاقے کی نوبت نہ آئے اور تمہارے ہوتے ہوئے وہ برباد نہ ہو۔ دیکھو اپنے ہمسایوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ ان کے بارے میں میں نے تمہارے اور اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو برابر ہدایت کرتے ہوئے سنا ہے۔ آپ نے تاکید فرمائی کہ ہمیں یہ گمان تھا کہ آپ انہیں بھی ورثہ نہ دلا دیں، اور قرآن کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کہیں ایسا نہ ہو دوسرے اس پر عمل کرنے میں تم پر سبقت لے جائیں۔ یہ وصیحت نہج البلاغہ میں مولا علی کی موجود ہے۔ پھر مولا علی کہتے ہیں نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ وہ تمہارے دین کا ستون ہے، اور اپنے رب کے گھر کے بارے میں خدا سے ڈرتے رہنا، جیتے جی اسے خالی نہ چھوڑنا، کیونکہ اگر یہ خالی چھوڑ دیا گیا تو پھر عذاب سے مہلت نہ پاؤ گے۔ تم پر لازم ہے کہ ایک دوسرے سے میل ملاپ رکھنا اور ایک دوسرے کی اعانت کرتے رہنا۔ خبردار ایک دوسرے سے قطع تعلق سے پرہیز کرنا۔ اے ابو مطلب کے بیٹو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم امیر المومنین قتل ہو گئے، امیر المومنین قتل ہو گئے کہ نعرے لگاتے ہوئے مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلو۔ دیکھو میرے بدلے میں صرف میرا قاتل ہی قتل کیا جائے۔ انصاف مولا علی کا دیکھیے گا۔ مولا علی کہتے ہیں دیکھو اگر میں اس ایک ضرب سے شہید ہو جاؤں تو اس ایک ضرب کے بدلے میں اسے ایک ہی ضرب لگانا اور اس شخص کے ہاتھ پیر نہ کاٹنا، کیونکہ میں نے تمہارے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے، خبردار کسی کے ہاتھ پیر نہ کاٹنا، خواہ وہ کاٹنے والا کتا ہی کیوں نہ ہو۔ آزاد دار مظلوم کربلا، یہ نہج البلاغہ میں مولا علی کی وصیت تھی۔ آزاد دار مظلوم کربلا یہ وصیت کرنا تھی کہ تمام بیویاں رونے لگی، تمام بیویاں رونے لگی، اور اچانک ایک صدا گونجی، السلام علیکہ یا بنت رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ۔ تمام بیویاں رونے لگی، بابا یہ صدا کیسی ہے؟ مولا کہتے ہیں میرا وقت آخر ہے، اب میرا وقت شہادت ہے، اب وہ وقت آ گیا جس کا علی سے وعدہ لیا گیا تھا، جب علی نے ضرب کے وقت کہا فزت برب الکعبہ۔ ہاں زدر مظلوم کربلا، مولا علی نے آسمان کی طرف دیکھا اور ایک صدا بلند ہوئی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اٹھ گیا باپ کا سر سے سایہ، اٹھ گیا باپ کا سر سے سایہ، آج زینب یتیم ہو گئی، آج زینب یتیم ہو گئی۔ رو رہے ہیں یہ محراب و منبر، کہہ رہے ہیں یہ جبریل رو کر، ابن ملجم نے یہ ظلم ڈھایا، آج زینب یتیم ہو گئی۔ کوئی کلثوم کو دے دلاسا، اور تڑپتی ہے غم سے خدیجہ، مولا پاس کرتے ہیں نوحہ، آج زینب یتیم ہو گئی۔ اٹھ رہا ہے جنازہ علی کا، ایک محشر کا عالم تھا برپا، سب کے ہونٹوں پہ تھا ایک نوحہ، آج زینب یتیم ہو گئی۔ اور یقیناً آج تمام انسانی، تمام مسلمان یتیم ہو گئے، تمام مسلمان یتیم ہو گئے، کیونکہ ہمارے سروں سے امیر کائنات مولا علی کا سایہ اٹھ گیا۔ اور مولا علی کوفے کے یتیموں کو کہا کرتے، بچوں کو کہا کرتے تھے کہ اگر تمہیں کوئی یتیم کہے تو کہنا ہم یتیم نہیں، ہمارے سروں پہ علی کا ہاتھ ہے۔ تو آج کتنے ہیں لوگ کوفے میں ایسے جن کے مولا نے دکھ درد بانٹے، چھن گیا آج ان کا مسیحا، آج زینب یتیم ہو گئی۔ کیسی 19ویں کی سحر تھی یہ، سحر ایک غم کی پہر تھی،
ابن ملجم نے یہ ظلم ڈھایا، ابن ملجم ستم تو نے ڈھایا، آج زینب یتیم ہو گئی۔ اور جس وقت شیر خدا کا جنازہ اٹھا ہے، تمام بیویوں نے نوحے پڑھنے بیان کرنا شروع کیے۔ بی بی زینب نے کیا نوحہ کیا؟ کوفے میں گونجا زینب کا نوحہ، اے میرے بابا اے میرے بابا، کوفے میں گونجا زینب کا نوحہ، اے میرے بابا اے میرے بابا، نوحہ کنا ہے محراب و منبر، آپ کا سایہ اٹھ گیا سر سے، ٹکراؤں گی سر دیوار و در سے، دو دو جنازے نکلیں گے گھر سے، ویسے بھی اب میں جی کے کروں کیا، اے میرے بابا اے میرے بابا، جراح رو کر یہ کہہ رہا ہے، مشکل کشا کا وقت قضا ہے، دل ڈوبتا ہے دل ڈوبتا ہے، داغ یتیمی جینے نہ دے گا، اے میرے بابا اے میرے بابا، نوحہ کنا ہے شبیر و شبر، نوحہ کنا ہے عباس و شبر، آپ کی میت پر یہی کہہ کر کیسی قیامت ٹوٹی ہے ہم پر، داغ یتیمی جینے نہ دے گا، اے میرے بابا اے میرے بابا۔ اور کیا وقت ہوگا جس وقت شیر خدا کا جنازہ اٹھا، مشکل کشا کا شیر خدا کا، جس دم چلا تھا گھر سے جنازہ، تھا ایک نوحہ سب بیویوں کا، لے چلو ہم کو بھی ساتھ بابا، اے میرے بابا اے میرے بابا، کوفے میں گونجا زینب کا نوحہ، اندازہ کر لو فرحان غم کا، تحریر میں ہے عنوان غم کا، لکھتا ہے مظہر قرآن غم کا، سورہ غم ہے زینب کا نوحہ، اے میرے بابا اے میرے بابا، کوفے میں گونجا زینب کا نوحہ۔ اور بی بی زینب السلام اللہ علیہا نوحے پہ نوحہ کرتی ہیں، بی بی کہتی ہیں، بابا ابھی مت جائیے، بابا ابھی مت جائیے، میت پہ زینب نے کہا، بابا ابھی مت جائیے، آنکھیں تو اپنی کھولیے، خاموش کیوں ہیں بولیے، کیا ہو گئے ہم سے خفا، بابا ابھی مت جائیے، کوفے کی گلیوں میں ماتم